Shalom, shalom. May the perfect peace of God rule over your life. A few days ago, a friend of mine questioned me. She said, Naomi, why do we celebrate Easter and Christmas? And what is this Lent season? I briefly answered her. Her questions were pretty interesting. And today I want to share those answers with you too. So let's start. सबसे पहले हम 40 डेज फास्टिंग की बात कर लेते हैं. ईस्टर यानी ईद क़यामतुल मसीह से पहले संडेज को निकाल के 40 अयाम रोजों के लिए मुकर्रर किए गए. इस 40 डेज फास्टिंग को लेंट सीजन भी कहा जाता है. लेंट जो वर्ड है वो ओल्ड इंग्लिश लैंग्वेज लेंटिन वर्ड से निकला है और इसका सिंपली मतलब है स्प्रिंग सीजन. इसलिए लेंट का बराह रास्त फास्टिंग से कोई ताल्लुक नहीं है. और मैं ये बताना चाहती हूँ कि लेंट इज नॉट लेमेंट. ये कोई नोहा नहीं है. ये 40 दिन रोजे रखना ये कोई सोग नहीं है, ये गम नहीं है. आगे हम डिटेल देखते हैं कि ये क्या है. पहला रोजा जो है वो बुध के दिन आता है और उसे राख का बुध कहा जाता है. राख जो है वो बाइबल मुकद्दस में तौबा को, रिपेंटेंस को, खुदा के सामने झुक जाने को जाहिर करती है. अय्यूब की किताब में हम देखते हैं कि अय्यूब बहुत सी बातें करता है और जब खुदा उससे हम कलाम होता है तो अय्यूब खुदा की कुदरत को देखता है, उसकी पाकीज़गी का एहसास उसे होता है. तो उसको ये एहसास होता है कि उसको तौबा की जरूरत है. तब वो कहता है कि मैं खाक और राख में तौबा करता हूँ. इसी तरह से हम ओल्ड टेस्टामेंट में देखते हैं कि चीजों को पाक करने के लिए राख का इस्तेमाल किया जाता था. और इब्रानियों के खत में लिखा है कि गाय की राख नापाकों पर छिड़के जाने से ज़ाहिरी पाकीज़गी हासिल होती है. मेरे अजीजों, कलीसिया बुजुर्गों ने तशरीहन ये लफ्ज राख का बुध इस्तेमाल किया है. मुराद ये है कि हम खुदा के सामने तौबा करें, उसके सामने रिपेंटेंस में आ जाएं, उसके सामने सरेंडर कर दें, उसके सामने झुक जाएं और अपनी पाकीज़गी के तालिब हों. हम दानियल की किताब में भी देखते हैं. दानियल कहता है, मैंने खुदा की तरफ रुख किया. मैं मिन्नत और मुनाजात करके और रोजा रख कर और डांट ओढ़कर और राख पर बैठकर उसका तालिब हुआ. खुदा की तरफ रुख करने का मतलब है कि बाकी सारी चीजों की तरफ से अपनी अटेंशन, अपना फोकस हटाकर सिर्फ खुदा की तरफ फोकस कर. हम खुदा के कलाम में हिजकिय्याह बादशाह को देखते हैं कि जब उसने खुदा से दुआ की और उसने अपना रुख दीवार की तरफ कर लिया. वो बादशाह था, उसके सामने पूरी रियाया थी, उसको बहुत से काम थे, लेकिन उसने उन सारी चीजों की तरफ, वो सारी डिस्ट्रैक्शंस को दूर करके अपना रुख यानी अपनी अटेंशन खुदा की तरफ की और खुदा ने उसकी फरियाद सुनी, उसको जवाब दिया. इसी तरह से हम देखते हैं कि दानियल को भी उसकी मिन्नत और मुनाजात का जवाब मिला और वो राख पर बैठा है खुदा का तालिब होने के लिए. इट मीन्स ही इज सीकिंग गॉड. कलीसिया बुजुर्गों ने ये जो आयाम ठहराए हैं, इससे मुराद ये है कि हम अपनी अटेंशन खुदा की तरफ करें, अपना फोकस खुदा को दें और खुदा की प्रेजेंस में बैठे खुदा के तालिब हों और उससे उसके मुकाशफात हासिल करें. और जरूरी नहीं है कि सिर्फ इन्हीं 40 डेज में, बल्कि साल के किसी भी दिन हम रोजा रख सकते हैं. बल्कि एक ईमानदार की जिंदगी में फास्टिंग डिसिप्लिन होना चाहिए. हम वंस इन अ वीक फास्ट रख सकते हैं या जैसे भी खुदा आपको तौफीक दे फास्ट रखिए. ये 40 डेज फास्टिंग जो है ये एक प्रैक्टिस है. खुदा हमसे चाहता है कि हम पूरा साल ही उसकी तरफ रुख करके रखें. खुदा ये चाहता है कि हम उसके तालिब रहें, अपनी पूरी जिंदगी उसके तालिब रहें. ज़बूर नबी 27 ज़बूर में कहता है, मैंने खुदा से एक दरख्वास्त की है और मैं इसी का तालिब रखूंगा कि तेरे घर में रहूं, तेरी हैकल में इस्तफसार किया करूं और तेरे जमाल को देखूं. 40 डेज फास्टिंग का चर्च हिस्ट्री में जो हमें पहला रिटन डॉक्यूमेंट मिलता है वो 3rd सेंचुरी में काउंसिल ऑफ नकाया में मिलता है. अब अगर हम ईद क़यामतुल मसीह की बात करें तो इसके लिए ईस्टर वर्ड यूज किया जाता है. ईस्टर का सिंपली मतलब है बहार का मौसम, स्प्रिंग सीजन. अगर आप ये वर्ड बोलना नहीं चाहते हैं तो आप ईद क़यामतुल मसीह या रेज़रेक्शन डे कह सकते हैं, जो कि पर्सनली मुझे भी बोलना पसंद है, क्योंकि जब हम ईद क़यामतुल मसीह या रेज़रेक्शन डे ऑफ जीसस क्राइस्ट कहते हैं तो इससे हम एक क्लियर गवाही देते हैं. गैर अक़वाम भी सुनती हैं और हम एक दूसरे को भी इस चीज की अलानिया गवाही देते हैं कि हमारा यीशु मुर्दों में से जी उठा है. हालेलुया. और क्रिसमस एक कंपाउंड वर्ड है, क्राइस्ट और मास यानी मसीह की इबादत.
جس میں ہم مسیح کے تجسم کی سیلیبریشن کرتے ہیں. میں نے کچھ ایسی ویڈیوز دیکھی جس میں ورڈ ایسٹر کو کسی پیگن گوڈس کے ساتھ لنک کیا جا رہا ہے. 25 دسمبر کو بھی کہا جاتا ہے جی کسی سورج دیوتا کی سیلیبریشن کی جاتی تھی، اسی کو عید منائی جاتی تھی. میرا سوال یہ ہے کہ اگر پیگنز مناتے تھے، پیگن ہسٹری میں اگر کچھ ایسا ہے بھی، لیٹ سپوز ہے، تو ہمیں اس سے کیا لینا دینا؟ ہم تو ایک زندہ گواہی دے رہے ہیں، ہمارے پاس اپنا ریشنل ہے، ہمارے پاس ریزن ہے. بائبل مقدس کے مطابق ہم جانتے ہیں کہ یسوع مسیح اس دنیا میں آئے، ایک بچے کی صورت میں کنواری مریم سے پیدا ہوئے، جس کی ہم سیلیبریشن کرتے ہیں. پھر جس کام کے لیے آئے تھے، نجات کا کام، یسوع مسیح نے مکمل کیا اور اعلان کیا کہ تمام ہوا. اس تمام ہوا کی، اس نجات کے کام کی تکمیل کی سیلیبریشن ہم کرتے ہیں. یسوع مسیح کے مردوں میں سے جی اٹھنے کی سیلیبریشن کرتے ہیں، اس امید کے ساتھ کہ یسوع مسیح پھر آنے والے ہیں. تو ہمیں ضرورت نہیں ہے کہ اتنی بڑی سچائیوں کو کسی بھی اور چیز کے ساتھ لنک کریں. اور ہم جس ورلڈ میں رہتے ہیں یہاں آلموسٹ ڈیلی کوئی نہ کوئی ڈے سیلیبریٹ کیا جاتا ہے. کینسر ڈے، ڈائبٹیز ڈے، انٹرنیشنل ڈے فار چیریٹی، انٹرنیشنل ڈے فار بایو ڈائیورسٹی اینڈ مینی مور. سو ہمارے پاس جو سچائی ہے ہم اس پہ غور کرتے ہیں. ہمارے پاس ایک زندہ سچائی ہے، ہمیں ضرورت نہیں ہے کسی اور چیز کو اس کے ساتھ لنک کرنے کی. یہ سچ ہے کہ 40 ڈیز فاسٹنگ، عید قیامت المسیح اور تجسم المسیح کی سیلیبریشن کا بائبل مقدس میں کوئی حکم نہیں ملتا. لیکن میرے عزیزوں، یہ کلیسیائی بزرگوں نے، میں ایمان رکھتی ہوں کہ روح القدس کی تحریک کے ساتھ مقرر کی ہے، اور یہ ہماری ایمان کی مضبوطی کے لیے ضروری ہے. زبور 145 میں لکھا ہے، ایک پشت دوسری پشت سے تیرے کاموں کی تعریف اور تیرے قدرت کے کاموں کا بیان کرے گی. تو اگر یہ سیلیبریشنز نہ کی جائیں تو میرا سوال یہ ہے کہ جنوری ٹو دسمبر پھر ہم کیا کریں؟ ہم کس ٹائم اپنے بچوں کو ان اسپیسیفک ایونٹس کے بارے میں بتائیں؟ وہ کون سا ٹائم ہوگا جب ایک نسل دوسری نسل کو خدا کے بڑے بڑے کاموں کا بیان کرے گی؟ ہم نے بھی سنڈے اسکول میں ایسے ہی جاننا شروع کیا کہ کرسمس کیا ہے، یسوع مسیح نے ہمارے لیے کیا کیا، گڈ فرائیڈے کیا ہے، ایسٹر کیا ہے. تو ہمیں چھوٹے ہوتے سے یہ بتانا شروع کر دیتے ہیں ہمارے پیرنٹس. ایک ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے. میرے عزیزوں، یہ ایونٹس ہمارے ایمان کی مضبوطی کے لیے نہایت ضروری ہے. سو آئیں دل کے ہر طرح کے شک کو دور کر کے خدا کے کلام کی پیروی کریں اور ایک پشت دوسری پشت کے ساتھ خدا کے کاموں کا بیان کریں. امثال کی کتاب میں لکھا ہے کہ قدیم حدود کو نہ سکا جو تیرے باپ دادا نے باندھی ہے. ہمارے آباء و اجداد میں، کلیسیائی بزرگوں نے، ہم ایمان رکھتے ہیں کہ روح القدس کی تحریک کے ساتھ یہ سب ایونٹس مقرر کیے ہیں. ضروری ہے کہ ہم اس کو سیلیبریٹ کریں اور خداوند میں شادمان رہیں. تھینک یو فار لسننگ. مسیح کا گہرا اطمینان آپ کی زندگی پر ٹھہرا رہے.